Watanı yıdarır diye. Makarna çeker. Makarna ne var ki tutuyor bunu. Faydalı. مزارع نا تفهم مرو كهجة كم थे مزارع پور خوش رहे कोज़ार कोज़ा خوش ना थी वो फटे थी कसो मेरे से चेक ना सर थे नहीं औजारी के भी ये जान थे औजारी औजार करना का औजारी है Tabii. Mesela şergeyi bir şahki aşağı dastanayı kadar ne kalan bey. yani bani कट Kaçtuğunuz. Ne diyor da bu yakacaklar ne diyor ne आया दात तुस गानी ये बनी माशाल्लाह माशाल्लाह अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह ने गिरी कैसे हैं न थरगो जबरदस्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जुगो सलाम आश बटकोरर असे अनु ममा मुर्तजा शाह तो आन पशी जाहिरिन तोम आला औलाद गिनी अने खुदाई दी तेन ज़मीन आबाद थेन फे आनो मेवा साथी उन समुटेन बोधे ऐ दिशिमस पशीगस रिनो पोट छोट खिरी गिलियत हुंटाने दश दुनात सुस पाशनत युली मिष्टी दिश दुनातकिन यानी वही अताक ऊंचे वही इस्पा वही ओ वही आन मौजूद हन अने दुश दुनात अनि रारस अनि मालस आन आबाद थे आनो फला सुजेक चगा थम खिरी का बस फला खौनस आन अनु फलाय युलो इस्पाक अनु इस्पाक सुसुड रही तो न लई जाय आन अनु असे ममाहन अनसुत बस बुयतन अनुस ममास आन के साथ हन नसे रिश्तेदारी हन के नसे साथ बे मेहनत थे आनो उन समुटेनस अश रिनो ज़मीनी छठन और रिनो आला औलाद खिरियाल कारबे कोट बैन तो ममा जेकरा तन आन अन दिश दुनात पशी आन तुस मेहनत थे ऐ मुत एनो जेक कनाउ नसीहत थे मस्त हमेशा ने कराओ था मुस तो मीडिया आशा बे सब्जी था सुतरकी बे आलू था गुकारा हर अदान पलो है वाले का मैंने सही मजदूरी सुसारा हजार हर तो 22 हर मजदूरी सुसारा तो मेहनत था सुजे क्या भाई बस 20 रुपया मजदूरी थी आदान तो वतनस माशाल्लाह तो 20 रुपया मजदूरी जला बात और ये 50 रुपया का बस बाली से दुंडी तो कम थे रग से पारिश है जिसनस सही 50 रुपया का तो आया क्या मेहनत थू जा तन 60 साल उम्र भी है सही सही तन अनि के फतुबा अने दिश पशीजी ना से अनुरास गा पशरे अने दिश जग नो मन अने कोट बुआ नो बिया को ए बैठा और बिया को तन अनि के अनि रारा अनि के भाई हन अने बया कर हन अब हम से दूर होन ना आलू खेत अनु बिया का तन रोड पे कंसाल बुन जान को जुरु को बु अनु आयो गोदर खेत अच्छा अनु सहिते उजुरु थे जे नु को से तक बु दूरो बुन ना खेत है क्यों अच्छा अनु को से तन अनु अमीर शाह वे बैठो ना दान शुरू नो बाबा अच्छा तो अनु आगा बटको रे गोट अनु बुआ आगा बटको रे गोट अनु बु अमीर शाह दान जमा रोथ वाले छोरे गस सही आलू बस इसी रो आवाशो बस मच पाया रहना सुने ऐसे से जाओ बाउसी ने आया कि नस्ल पे होता माशाल्लाह तो आन के असई बटकोर जेक मेवा बेन मेवा जेक बेन ये गुटो बेन जट जो बेन नहीं भाग बेन आशा बुखारा बेन आलूचा बेन फला बेन आशा गिलास बेन अशो बेन सही कोई चीज नहीं फतनश मतलब को टूक थे तो हर मिट की खेल की अच्छा पूरी बीट के माशाल्लाह यानी हर मेवा अन टूक थे तो मान्य खान को फतना बेन तो ऐ के यानी दिशी आनवत तो यार गा बोत बेन असने थे साथ ऐ ग ही जीवन ना ये जवान ना के हन या तो माल बड़ी ऐसी ने ऐसे मुझे गिर आराम बे शुरू ऐसे कुछ के माल अच्छा हाजी पर फंस गई अच्छा वरना यार ज्यादा से अच्छा आनवत तो
تھے نوم حاجی صاحب تھی یہ تو جیک وجہ تھے نو نوم مشہور بگون آئین بس کتون وجہ کی بون ہو اچھا تو تین حاجی کٹون تھے حاجی کٹون کھانا مشہور بھی انو مزہ ہو اچھا تو اے واقعی تو اس کٹون گا کے ہوا کٹون حاجی تھی اسے انو ماما ظاہر نگامر حاجی کٹون مشہور ہیں تو نوس تو میں دش دنات آباد تھے آئین کٹون تھے اور ہری گاٹ دو تو ایسے ہی کہ پیسے ہوتے اے نی خدای کو گوٹ پشو کے کار زیارت ہوئی کے کار حکم گہی نے حاجت ہوئی کے کار تو نس حاجت ہو حاجت ہے وہ تو اسے تو شپڑا جاک ایس نے اسے ماما انوم حاجی کٹون چھبی ہے تو نو کی گا خوش بین حاجی کٹون تھی پین شریار تھے تو انو جگ سے نیسٹ لقب دی تو چھوٹ گا مئی انے بویا تھے انو ماماس محنت تھے دمی جی آئین اتتی فائدہ تھے اکوٹ کا فائدہ تو خدا کا رسول ہے اے پشیری تی پون گا دیشہ ٹھٹے گو تو چوس گا آل بھئی تو من دیشی ٹھٹ ہو کے دیشر ہٹے آئین آباد تھی تو جگ سے اسپاو میوہ کھان مشتو میوہ کھان درو دنیا تے او بے مزہ کریش راتو بیمار بھی تو او کے گلیس بے نے اکو صحیح تھو رہی کہ ہاسپیٹل ہو رہی ہے نے پیسہ ضائع تھے نا تو میں بویا تھا بھئی اش انے بٹکو رہے نے گام جو سوس تو من دیش آباد تھا تو سوس اسپاو میوہ کھات